डकैती के दौरान हुआ ये कत्ल। क्या ये वाकया ही एक डकैती थी या एक सोचा समझा कत्ल था? गुजरात का शहर और उसमें पेश आने वाला ये वाकया, स्पेन में बैठा अली नामी ये शख्स कौन है और इसने फैजान को क्यों मरवाया? क्या फैजान की बीवी भी इसमें शामिल थी? इन सब राजों से पर्दा उठाते हैं। 17 दिसंबर 2025 पंजाब का शहर गुजरात, थाना सदर में एक कॉल मौसूल होती है 1122 की जानिब से कि एक नैयर मॉल के सामने डकैती के दौरान एक शख्स को कत्ल कर दिया गया है। अब पुलिस को जैसे ही इस कत्ल की इतला मिलती है, पुलिस अपने थाना से नैयर मॉल की तरफ रवाना हो जाती है। पुलिस जब जाए वकुआ पर पहुंचती है और वहां जाकर मुकम्मल अपनी इन्वेस्टिगेशन करती है, तो पुलिस के सामने जो हकाइक आते हैं वो इंतहाई दिल दहला देने वाले थे और इंसान को चौंका देने वाले थे। नैयर मॉल के करीब एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए आने वाला ये कपल, फैजान और उसकी बीवी, जो रात गए डिनर के लिए एक रेस्टोरेंट में आए थे, जब वहां से खाना खाने के बाद बाहर निकले और अपनी बाइक की तरफ गए तो क्या हुआ? फैजान जो ही बाइक पे बैठा और इसकी बीवी इसके पीछे बैठी तो इसकी बीवी का जो हैंड बैग था वो गिर जाता है और ये लोग वहीं रुकते हैं और उस हैंड बैग को लेने के लिए फैजान वापस बाइक से उतरता है और वो हैंड बैग उठाने लगता है रोड से। इसी दौरान फैजान के सर पे गोली मार के उसे कत्ल कर दिया जाता है। पुलिस जब अपनी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है तो सबसे पहले सीसीटीवी कैमरास और सेफ सिटी के जितने कैमरास थे उनकी मदद से ये लोकेट किया जाता है कि ये कपल कौन था और ये कहां से आए और कहां जा रहे थे। इसमें पुलिस को ये वाज़ेह बात पता चलती है कि ये कपल रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए आया था और उस सीसीटीवी वीडियो में पुलिस को ये बात वाज़ेह तौर पर नजर आती है कि ये शख्स जो कत्ल हुआ है, जिसका नाम फैजान है, ये अपनी बीवी से कितना प्यार करता था और ये कितना लॉयल शख्स था कि जब ये रेस्टोरेंट में दाखिल होता है तो किस तरह ये अपनी बीवी के लिए टेबल से कुर्सी पीछे करता है और इज्जत व एहतराम के साथ अपनी बीवी को ये कुर्सी पे बैठने की ऑफर करता है। और फिर इस रेस्टोरेंट में डिनर करने के बाद जब ये लोग वहां से निकलते हैं तो किस तरह ये बाइक पे बैठते हैं और इसकी बीवी का बैग, हैंड बैग जो रोड पे गिर जाता है उसके हाथ से, क्या ये वाकया ही उसके हाथ से गिरता है या जानबूझकर उसकी बीवी की जानिब से गिराया जाता है? ये सारा मुअम्मा था पुलिस के लिए, लेकिन पुलिस ने सीसीटीवी कैमरास और सेफ सिटी कैमरास की जो मदद थी उससे ये मामला हल कर लिया। टाइम तो लगा पुलिस को, लेकिन पुलिस बिल आखिर कातिल तक पहुंच गई। जैन नामी शख्स जो इस फैजान नामी शख्स को कत्ल करने वाला था वो इस सीसीटीवी और सेफ सिटी अथॉरिटी के कैमरा की जद में आ चुका था और वो पुलिस की जद में भी आ चुका था। अब पुलिस ने उसे जब पकड़ लिया तो उसने जो इंकशाफात किए वो इंतहाई चौंका देने वाले थे। कत्ल होने वाला शख्स फैजान एक ओवरसीज पाकिस्तानी था जो कुछ दिन कबल ही स्पेन से वापस पाकिस्तान आया था और इसकी इस अपनी बीवी के साथ शादी को 3 साल हो चुके थे, जिसमें इसकी एक 1.5 साल बेटी भी थी जो इस वक्त यतीम हो चुकी है। अब जब पुलिस ने ये सारा मुअम्मा जैन से सुना, जैन वो शख्स था जिसने फैजान को कत्ल किया। जैन ने पुलिस को बताया कि अली नामी शख्स जो इसका बेस्ट फ्रेंड बन चुका था वो भी स्पेन में रहता है और वो इसकी बीवी को शादी से पहले का चाहता था, लेकिन क्योंकि वो डंकी लगाकर स्पेन गया था और उसे अपने 7 साल वहां पर नेशनैलिटी लेने के लिए कंप्लीट करने थे, इस दौरान
اس خاتون کی شادی اس کے گھر والوں نے فیضان کے ساتھ کر دی تھی۔ اب علی کے دل میں یہ تھا کہ کسی طرح فیضان اپنی بیوی کو یا تو طلاق دے دے یا پھر اسے رستے سے ہٹا دیا جائے۔ اب جب زین نے مکمل طور پر علی کے کہنے پر فیضان اور اس کی بیوی کی ریکی کی اور یہ بات فائنلی اس نے دیکھ لی کہ فیضان کسی صورت اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے گا، تو زین نے علی کو بتایا کہ بالکل یہ شخص کبھی بھی اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے گا اور اس کا حل یہی ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ علی جو کہ ایک پیسے والا اوورسیز پاکستانی تھا اور اسپین میں موجود تھا، اس نے زین کو کچھ ہی وقت میں دوست بنایا اور اتنا زیادہ اسے ذہنی طور پر اپنے کنٹرول میں کر لیا کہ زین اس کے کہنے پر کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اب علی نے زین سے پلان بنایا، ان دونوں نے مل کر ایک پلان کیا کہ کس طرح فیضان کو اپنے رستے سے ہٹایا جائے۔ ایک دن پہلے جب فیضان اسپین سے واپس آتا ہے، اس سے ٹھیک ایک دن پہلے علی اسپین چلا جاتا ہے اور زین جو مکمل طور پر اس بات پر آمادہ تھا کہ ہم نے فیضان کو قتل کرنا ہے، وہ فیضان کے گھر کے ارد گرد پہرا دے رہا تھا۔ اور اب وہ وقت نزدیک آ گیا کہ جب فیضان اپنی بیوی کو لے کر ایک ریسٹورنٹ میں نیئر مال کے قریب، گجرات شہر صدر میں یہ مال ہے، اس کے قریب ایک ریسٹورنٹ ہے، وہاں پر اپنی بیوی کو ڈنر کروانے کے لیے فیضان لے کر جاتا ہے اور زین نامی یہ شخص اس کے پیچھے پیچھے مکمل طور پر اس کا تعاقب کر رہا تھا۔ جتنی دیر یہ لوگ ڈنر کرتے رہے، زین مال کے باہر روڈ پر کھڑا ان کا انتظار کرتا رہا۔ سی سی ٹی وی کیمراز میں واضح طور پر پولیس نے دیکھا کہ یہ بلیک شال اوڑے روڈ پر کھڑا تھا کہ کب یہ لوگ واپس آئیں اور کب یہ اس کو شوٹ کرے۔ جیسے ہی یہ میاں بیوی ریسٹورنٹ سے باہر نکلتے ہیں اور اپنی بائک کی طرف بڑھتے ہیں تو یہ چوکنا ہو جاتا ہے اور اپنی گن نکال کر یہ فیضان کو ٹارگٹ کر لیتا ہے۔ اب جو مین چیز اس وقت تک پولیس کی سمجھ میں نہیں آئی وہ یہ ہے کہ کیا واقعہ ہی فیضان کی بیوی بھی اس میں ملوث تھی؟ کیا فیضان کی بیوی ہی علی کے ساتھ مل کر فیضان کو مروانے میں شامل ہے؟ کیونکہ جب فیضان کی بیوی کی جانب سے یہ ہینڈ بیگ گرایا جاتا ہے تو فیضان بائک روکتا ہے، روک کر بائک سے اترتا ہے اور وہ پرس اٹھانے لگتا ہے۔ اسی دوران زین اس کے سر پر گولی مار دیتا ہے اور موقع پر ہی فیضان گرتا ہے اور مر جاتا ہے۔ پولیس کو فیضان کی بیوی کی جانب سے کال نہیں کی جاتی، پہلے 1122 کو بلایا جاتا ہے اور جب وہ لوگ ڈکلیئر کر دیتے ہیں کہ فیضان مر چکا ہے تو 1122 کی جانب سے گجرات کے صدر پولیس اسٹیشن میں اطلاع دی جاتی ہے کہ ڈکیتی کے دوران ایک شخص کو گولی لگنے کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی۔ زین اس وقت پولیس کی حراست میں ہے اور علی جو کہ اسپین میں موجود ہے، جو سپاری دے کر زین کے ہاتھوں فیضان کو مروانے والا تھا، وہ بھی پولیس کو وانٹڈ ہے اور ابھی تک اس بات کا فیصلہ نہیں ہو سکا کہ کیا فیضان کی بیوی بھی اس میں شامل ہے یا نہیں۔